पेशावर पुलिस लाइन्स मस्जिद में बम धमाका, हाई सिक्योरिटी जोन में दहशतगर्दी की वारदात पीछे कई सवालात छोड़ गया है। दहशतगर्दी किस तरह अपने टारगेट तक पहुंची, कैसे हुई, क्यों ऐसे इसे रोका ना जा सका, हसास इमारतें होने के बावजूद, हाई सिक्योरिटी होने के बावजूद क्यों इस दहशतगर्दी की कार्रवाई को हम रोकने में नाकाम हो गए। हमारे नुमाइंदे आसिफ शहजाद हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, बराह रास्त उनसे बात करेंगे। जी आसिफ, बताइए किस वक्त रेस्क्यू के काम कहाँ तक पहुँच सका है और कब तक ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन ख़त्म हो जाएगा? कहते हैं कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। पेशावर को एक बार फिर लहू लुहान कर दिया गया है। बेशतर जो नमाजी अल्लाह के सामने सर्वसजूद थे उनको निशाना बनाया गया है। पुलिस लाइन की मस्जिद में कुछ धमाका हुआ जिसमें बेशतर नमाजी जो है वो जो है मलबे के नीचे दब गए थे। 83 अफराद ऐसे हैं जिनको निकाला गया, इनमें से 27 पुलिस एहलकारों की गुज़श्ता रोज़ नमाज जनाज़ा अदा कर दी गई है। बेशतर नमाजी जो है इस वक्त मलबे के नीचे दबे हुए हैं। उनके जो रिश्तेदार हैं वो पुलिस लाइन के बाहर मौजूद हैं और वो अपने प्यारों के निकलने का इंतज़ार कर रहे हैं। ऐसे ही एक फैमिली हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद इनका नाम है, थे ड्राइवर थे जो वो अंदर थे, लेकिन आज तक अभी तक उनका राब्ता नहीं हुआ। जी क्या कहते हैं जाहिद के हवाले से, आप क्या कहेंगे? जी कल ड्यूटी पर आया है और कल से गायब है। उसका नंबर भी बना रहे लेकिन उसका कोई पता नहीं चलता है। जी कहाँ आपने उनको ढूंढा है? अस्पतालों में ढूंढा है, अलखिदमत हॉस्पिटल में ढूंढे, इलारिश में भी ढूंढा है, शोरपोश हैदराबाद इलारिश में भी ढूंढा है, जगह CMH में भी ढूंढा है, हर जगह हमने ढूंढ लिया है लेकिन उसका कोई पता नहीं चलता अभी तक। क्यों आसिफ, क्यों पता नहीं चला है? क्या वजह है? रेस्क्यू ऑपरेशन क्या अभी तक जारी है? लोगों को अभी भी ढूंढा जा रहा है? आसिफ देखें जी, रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से आपको बताता चलूं कि रेस्क्यू ऑपरेशन ताहाल जारी है। रेस्क्यू ऑपरेशन डिले होने का की वजूहात ये बताई जा रही हैं कि मलबा जो है वो गिरा हुआ है, इसके नीचे लोग हैं और ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कुछ लोग यहाँ पर ज़िंदा भी हो सकते हैं। इसलिए क्योंकि बड़ा जो 100 टन से ज़ायद का मलबा जो है वो वहाँ पर पड़ा हुआ है और क्रेन जो है वो उसको उठाने से कासिर है क्योंकि जगह तंग है। उस मलबे को काटा जा रहा है जगह जगह से। अगर काटने के दौरान खुदा ना ख्वास्ता कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आ सकता है, नीचे लोग जो है वो मौजूद हैं, इसलिए उसको आहिस्ता आहिस्ता काट कर मलबा हटाया जा रहा है। तो इसलिए ये ऑपरेशन जो डिले हो रहा है, जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो अपने प्यारों को देखने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं कि रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल हो जाएगा, कब तक जो लोग मलबे तले दबे हुए हैं उनको कब तक निकाल लिया जाएगा, कितना मजीद टाइम लगेगा इन सब में? देखें जी, जिस तरह जाहिद जैसे काफ़ी लोग जो हैं वो इस वक्त इंतज़ार में हैं कि अपने लोगों को देखा जाए या उनकी डेड बॉडीज़ अगर शहीद हैं तो वो दी जाए या अगर ज़ख्मी हैं तो उनको अस्पतालों में मुंतकिल किया जाए। रेस्क्यू जो हुकाम है उनसे हमारी बात हुई तो उनका ये कहना है कि ऑपरेशन जो है मज़ीद 5 से 6 घंटे तक। राइट आसिफ शहजाद, बहुत शुक्रिया आपसे हम लेते रहेंगे। हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं डिस्कशन में रुस्तम शाह महमूद साहब, आप अफगानी उमूर के एक्सपर्ट हैं। थैंक यू सो वेरी मच रुस्तम शाह साहब, आपने अपना कीमती वक्त में दिया। सर ये बताइए कि हम जानते हैं कि दिसंबर में भी एक इमाम बारगाह पर हमला हुआ था पेशावर में, अब पुलिस लाइन की मस्जिद में हुआ है गुज़िश्ता रोज़। मैंने एक भारतीय एजेंसी के एक हुकाम का इंटरव्यू देखा था जिसमें वो कहते हैं कि पाकिस्तान को अगर डिस्टेबलाइज करना है तो बड़ा आसान है, ये जो मजहबी फ़िरके हैं इनको आपस में लड़वा दो, और शिया से बोलो सुन्नी के खिलाफ बयान दे, सुन्नी से बोलो शिया के खिलाफ बयान दे और ये आपस में लड़ जाएं। मुझे लग रहा है हो कुछ ऐसा ही रहा है। और एक और सवाल कनेक्टिंग इसका 20 सवाल ये है सर कि पेशावर में जब तालिबान की हुकूमत आई थी तो तालिबान के झंडे लगे थे, उस वक्त भी कुछ नहीं हुआ था। और हाउ मच आप क्या समझते हैं कितना इन्फ्लुएंस है अफगानिस्तान का इस वक्त पेशावर में? देखिए, अफगानिस्तान का इन्फ्लुएंस पाकिस्तान में या सूबे सरहद में इतना नहीं है जितना लोग समझते हैं। बॉन्ड लाखों मुहाजिरीन यहाँ बसते हैं, हज़ारों रोज़ाना की तादाद में सफ़र करते हैं, कुछ जाते हैं, वो बॉन्ड इतनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन यहाँ जो तंजीमें काम कर रही हैं उन पर उनकी होने के बराबर है। दूसरी बात यह है कि जब तक जहाँ तक सेक्टेरियन क्वेश्चन है, मैं नहीं समझता कि के साथ कोई ताल्लुक है। अब तक यही कहा जाता रहा कि तहरीक तालिबान ने शायद है, लेकिन तहरीक तालिबान की तरफ से तो ताल्लुकी का इस्तेमाल किया गया।
لیکن رستم صاحب، جنگ بندی کے خاتمے کے بعد یہ اتنا بڑا سانحہ، یہ پہلا سانحہ جو اتنا بڑا ہے، تو اور طالبان نے تو اس پہ لا تعلقی کا اظہار کر دیا، تو آپ کی نظر میں کون سے گروپس ہیں اس کے پیچھے جو اس طرح کے جو دہشت گردی کے واقعات پیش آ رہے ہیں؟ دیکھیے، آپ نہ بھولیں کہ یہاں پہ داعش جیسی تنظیمیں کام کر رہی ہیں، ان کے بچے کچے لوگ یہاں پر ہیں، اور داعش ایک ایسی ٹیررسٹ تنظیم ہے، ایک ایسی تنظیم ہے جن کو یہ تمیز نہیں ہے کہ وہ کوئی مسجد ہے یا امام بارگاہ ہے، وہ جہاں پر بھی جائیں حملہ آور ہو سکتے ہیں تو حملہ آور ہو جاتے ہیں. ان کو یہ فرق نہیں پڑتا کہ کتنے مسلمان مر گئے، کتنے زخمی ہو گئے. سر سوری ٹو انٹرپٹ، معذرت، لیکن سر داعش تو اسلامک اسٹیٹ ہے، وہ بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، تو پھر وہ جوؤں کے اڈوں پر، فحاشی کے اڈوں پر، دوسری غلط جگہوں پر حملہ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ مسجد پر ہی حملہ کیوں کرتے ہیں؟ داعش ایسی تنظیم ہے کہ اس وقت ان کے لیے خطرات یہ ہیں کہ افغانستان میں طالبان کی گرفت اگر مضبوط ہو جاتی ہے تو ان کے لیے افغانستان میں کوئی گرفت نہیں، کوئی وہ جگہ نہیں ہوگی. دوسرے وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جل یا بدیر افغانستان کے طالبان کی حکومت جب ان کی رول کنسولیڈیٹ ہو جاتی ہے، مضبوط ہو جاتی ہے، تو ان کو حساب دینا ہوگا اور ان کو افغانستان سے نکلنا ہوگا. اس لیے نکلنے سے پہلے اور طالبان کا رات پیش کرنے سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ جتنی زیادہ وہ ڈیمیج انفلکٹ کر سکتے ہیں پاکستانی انسٹیٹیوشن پہ، افغان انسٹیٹیوشن پہ. آپ دیکھیں کہ افغانستان میں بھی ہر 10-15 دن کے بعد ایک دھماکہ ہوتا ہے جس میں داعش ہی انوالو ہوتی ہے اور کوئی تنظیم نہیں ہے. باقی تنظیمیں فدائی محاذ اور ترکستان اسلامک موومنٹ بہت کمزور ہے. داعش کے بچے کچے لوگ مضبوط بھی ہیں اور ٹرین بھی ہیں اور موٹیویٹڈ بھی ہیں اور اپنی ہلاکت کو شہادت سمجھتے ہیں. تو یہ زیادہ خطرناک ہے باقی تمام تنظیموں سے. اور اس وقت مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ جو پشاور میں رات کو جو ہوا ہے، کل جو ہوا ہے، اس کے پیچھے داعش ہی ہو سکتی ہے، کوئی اور تنظیم اس کے پیچھے نہیں ہو سکتی. سر یہ بتائیے کہ وہ دن کب آئے گا رستم شاہ صاحب جب پاکستان کے تعلقات افغانستان سے اچھے ہوں گے؟ دیکھیے، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ماحول ایسا پیدا کر رہے ہیں. ایک تو ان کے ساتھ آپ ایک مسلسل انگیجمنٹ رکھیں. دوسری جو آپ نے مشکلات پیدا کی ہیں باڑ لگانے سے، ان پہ ذرا ان سے بات چیت کر لیں، کیونکہ دونوں طرف کے لوگ جو ہیں ان پہ بہت زیادہ خفا ناراض ہیں، کیونکہ تجارت ختم ہو گئی ہے، آنا جانا ختم ہو گیا ہے، رشوے وغیرہ سارے ڈسرپٹ ہو گئے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ ویزا لینے میں دشواری ہیں، 4 مہینے لوگوں کو ویزا نہیں پڑتا. چوتھی بات یہ ہے کہ وہاں طورخم پر اگر آپ جائیں تو 5 دن 6 دن ٹرک جو ہے وہ سامان سے بھرے وہ وہاں پہ لگے رہتے ہیں اور ان کو نکاس نہیں ملتا، ان کو اجازت نہیں ملتی، وہ سامان خراب ہو جاتا ہے، تجارت بالکل نہ ہونے کے برابر رہ گئی ہے. تو یہ مختلف وجوہات ہیں جن کی بنا پہ طالبان حکومت لیکن آپ ان کے ساتھ انگیج کر سکتے ہیں. پاکستان کے علاوہ ان کے لیے اور کوئی چارہ نہیں، کوئی رستہ نہیں. اور سینٹرل ایشیا سے تعلقات قائم کرنے کے لیے پاکستان کو بھی کوئی اور دوسرا چارہ نہیں. تو دونوں ملک ایک دوسرے کے لیے لازم اور ملزوم ہیں. لیکن پرابلم میں آپ کو بتاؤں، پرابلم یہ ہے کہ اس مسئلے کو ایٹ دا ہائیسٹ لیول پرسو نہیں کیا جا رہا. کوئی فور سائٹ اور کوئی ویژن نہیں ہے لیڈرشپ میں، کیونکہ وہ اپنے یہاں پہ تحریک انصاف اور دوسرے لوگ آپس میں لڑے ہوئے ہیں اور ان کو فرصت ہی نہیں، ان کو ٹائم ہی نہیں، ان کی توجہ کا مرکز یہ باتیں نہیں ہے. اگر آپ اس کو پرسو کر لیں ایک زبردست ایجنڈے کے، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی دشواری ہوگی جو پاکستان اور افغانستان کو آپس میں جدا کر سکے. یہ جو ٹیمپری ڈفرینس یہ اوور کم کیے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ایک پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے، اس کے لیے کنسنسس کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. رستم شاہ محمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر ہیں، اور ایک بات تو واضح ہے کہ ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہماری فورن پالیسی کیا ہے جس کا امپیکٹ اس وقت پاکستان میں آ رہا ہے، کیونکہ داخلہ اور خارجہ، ہماری انٹیریئر منسٹری اور ہماری فورن منسٹری، ان کا بڑا کنیکشن ہوتا ہے. خون ناحق بہت پی چکی یہ زمین، اب کوئی دن میں یہ خون اگلنے کو ہے. ختم ہو جائے گی یہ تماشا گری، وقت پلٹے گا روز جزا کی طرح. یہ جو پشاور میں تازہ لہو ہے بہا، ایک قیامت کرے گا فلک پر بپا. غم کی سلمناک گھڑی میں بول سانحہ پشاور میں شہید ہونے والوں کے لواحقین کے ساتھ